हेलो एवरीवन, मेंटल हेल्थ से रिलेटेड नर्सिंग लेक्चरर के इस वीडियो में आज का हमारा टॉपिक है हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के फ़र्द ज़ाहिरी चमक और रंगारंग चीज़ों में दिलचस्पी लेने वाले जज्बाती लोगों के खसूसियात हैं। इन लोगों को अपनी कायम की हुई रिलेशनशिप बरकरार रखना मुश्किल होता है क्योंकि इन्हें अपनी कायम की हुई रिलेशनशिप की तस्दीक की बार बार ज़रूरत पड़ती है, यानी दूसरा शख्स उसे हर मौके पर बाज़ाब्ता ऐलान करता रहे कि वो उससे प्यार करता है और ये रिश्ता उसे अजीज़ है। हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के फ़र्द को अपनी इसी रवैये या बिहेवियर की वजह से मामूली यानी आम ताल्लुकात में जज्बाती क़ुव्वत हासिल करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। लेकिन ये फ़र्द इस बात से बेखबर होते हैं। ये लोग अक्सर अपने आप को खूबसूरत रोल में दूसरों के सामने पेश करते हैं और एक तरफ तो ये लोग जज्बाती जोड़ तोड़ के ज़रिए या गैर मुनासिब जिनसी ताल्लुकात के ज़रिए अपने पार्टनर्स पर काबू पाना चाहते हैं। दूसरी तरफ ये लोग पूरी तरह मजलूमियत और डिपेंडेंट यानी इन्हिसारी या मजबूर होने का नाटक करते हैं। इन लोगों की अपनी हमजिन्स लोगों से ताल्लुकात ज़्यादातर अच्छे नहीं होते हैं क्योंकि इनका रवैया इनके दोस्तों के लिए थ्रेट की तरह लगता है। इन लोगों को हर वक्त अटेंशन की ज़रूरत रहती है। ये लोग इमीडिएट सेटिस्फेक्शन की तलाश में रहते हैं। हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के लोग ज़्यादातर सोमैटिक सिम्टम डिसऑर्डर यानी अपनी जिस्मानी तकलीफ पर बहुत ज़्यादा अपनी तवज्जो मरकूज़ रखने वाले और कन्वर्जन डिसऑर्डर के शिकार यानी ऐसी तकलीफ का शिकार नज़र आते हैं जिनका मेडिकल में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होती है। ये लोग अक्सर दूसरी जहनी बीमारी की भी मिली जुली कैफियत में घिरे नज़र आते हैं, जैसे मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर, बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, नार्सिसिस्टिक, एंटी सोशल और डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। प्रिविलेंस डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ मेंटल डिसऑर्डर 5th एडिशन के मुताबिक 2001 to 2002 में होने वाले नेशनल एपिडेमियोलॉजी सर्वे में अल्कोहल एंड शराब पीने वालों में या इस तरह के नशे वाले लोगों में 1.8% है, जबकि क्लिनिकल सेटिंग में जो लोग डॉक्टर के पास रिपोर्ट करते हैं इनमें फ़ीमेल की तादाद ज़्यादा होती है। बहरहाल कुछ स्टडीज़ जो हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के मुताबिक की गई है इनमें मेल एंड फीमेल रेशो बराबर है। डायग्नोस्टिक फीचर ये बहुत शदीद जज्बात और तवज्जो के मतलाशी जहनी मर्ज़ में मुब्तला अफराद होते हैं। इनके अंदर ऐसी चीज़ें सरायत कर चुकी होती हैं। ये इब्तिदाई जवानी यानी तकरीबन 20 साल के लोगों में ज़ाहिर होने लगती है। डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ मेंटल डिसऑर्डर 5th एडिशन के मुताबिक इसके कई कसौटी या पहचान हैं जो कि हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के लोगों में कम अज़ कम 5 या इससे ज़्यादा ये पहचान मौजूद हो तो वो शख्स हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के साथ होगा। नंबर 1, अनकम्फर्टेबल इन सिचुएशन इन विच ही और शी इज़ नॉट द सेंटर ऑफ अटेंशन, यानी इस डिसऑर्डर का जो सबसे ख़ास पहलू है वो है शदीद जज्बात और तवज्जो की मतलाशी। इस डिसऑर्डर के लोग उस वक्त सबसे ज़्यादा अनकम्फर्टेबल यानी बेआराम व बेचैन और गैर तसल्ली बख्श महसूस करते हैं जब वो लोगों की तवज्जो का मरकज़ ना हो। इनमें एक तरह की ख़ास और शदीद बेचैनी होती है जिनको बर्दाश्त करना इनके लिए मुश्किल होता है। नंबर 2, interaction with other is often characterized by inappropriate, sexually seductive और provocative behavior, यानी ज़्यादातर ये देखने में खूबसूरत और ड्रामाबाज होते हैं। ये लोग तमाम तर तवज्जो अपनी तरफ मबज़ूल कराना चाहते हैं और इब्तिदा में अपने नए जानने वाले या मिलने वालों को अपनी ज़ाहिरी जोश व जज्बे और ज़ाहिरी अदाओं से दिलकश रखते हैं, मगर ये खसूसियात जल्द ही मबहम या कम हो जाती है जब ये लोग हद से ज़्यादा तवज्जो की डिमांड करते हैं। ये पार्टी की ज़िंदगी के कमांडर होते हैं। अगर ये लोग तवज्जो का मरकज़ ना हो तो तरह तरह के ड्रामे क्रिएट करके ख़ुद को मरकज़ निगाह बनाने की कोशिश करते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा मेकअप के ज़रिए, किसी स्टोरी के ज़रिए या कोई एहसास पैदा करके अपनी तरफ तवज्जो मबसूल कराना चाहते हैं। ये ज़रूरत इनके बिहेवियर में वाज़ेह तौर पर अक्सर नज़र आती है, जैसे चापलूसी करना, तोहफ़े तोहफ़ लाना। ये अलामत जिस्मानी और नफ्सियाती हालत की वजाहत करते हैं और हर नए नफ्सियाती दौर में नए इलामात सामने आ सकती है। हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के लोगों का ज़ाहिर खदोखाल तासुरात, इनके बिहेवियर, तर्ज़ अमल, अंदाज़ो बयां और जिनसी जज्बात अक्सर गैर मुनासिब होता है और ये जिनसी जज्बात सिर्फ अपने करीबी जिनसी पार्टनर तक महदूद नहीं होता बल्कि यह गैर मुनासिब रवैया आम तौर पर सोशली यानी समाजी तौर पर और अपने प्रोफेशन की हद से आगे निकल जाता है, जो कि समाजी तौर पर काफ़ी गैर मुनासिब होता है। इनके जज्बात काफ़ी सतही होते हैं या ओछापन भी कह सकते हैं। नंबर 3, display rapidly shifting and shallow expression of emotion।
ان کے تاثرات اور رویہ بہت تیزی سے بدلنے والا ہوتا ہے۔ یہ بیہیویئر نہ صرف اس شخص کی طرف ہوتا ہے جس کا ان سے جنسی یا رومانٹک دلچسپی ہوتی ہے، بلکہ یہ مختلف قسم کے معاشرتی اور پیشہ ورانہ تعلقات کے لوگوں کے ساتھ بھی ان کا یہ رویہ ہوتا ہے۔ اس ڈس آرڈر کے فرد دوسرے لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانے کے لیے ظاہری جسمانی شکل کو مستقل طور پر استعمال کرتے ہیں، جن میں کھلا اور ادھورا لباس بھی شامل ہے۔ نمبر 4، کنسسٹنٹلی یوزز فزیکل اپیئرنس ٹو ڈرا اٹینشن ٹو سیلف۔ یہ فرد اپنی ظاہری بناوٹ سے دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے حد سے زیادہ فکر مند رہتے ہیں اور ضرورت سے زیادہ پیسہ، ٹائم اور انرجی اپنے فیشنیبل کپڑوں اور اپنی ظاہری خد و خال پر خرچ کرتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے بارے میں صرف تعریف سننے کے قائل ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ان کی ظاہری شکل، صورت، کپڑے یا ان کی کسی تصویر کے بارے میں ذرا سی بھی نیگیٹو کمنٹ کر دیں تو یہ بہت ہی زیادہ دکھی اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ نمبر 6، شوز سیلف ڈراماتائزیشن، تھیٹریکلٹی اینڈ ایگزیجریٹڈ ایکسپریشن آف ایموشن۔ یہ لوگ اپنے فرینڈز اور جاننے والوں کو شرمندہ کر سکتے ہیں، کھلے عام غیروں کو گلے لگانے پر، معمولی جذباتی مقامات پر بے قابو ہو کر جھگڑا کرنے، رونے دھونے اور بے خواہ مخواہ آرڈر چلانے پر۔ تاہم ان کے جذبات بہت تیزی سے اکثر بدلتے رہتے ہیں، جیسے تھوڑی دیر پہلے وہ کسی بات پر بہت زیادہ رو رہے تھے اور اب بہت زیادہ خوش ہیں، ہنس رہے ہیں، یعنی گہرائی سے کسی بھی جذبات کو نہیں سنبھال پاتے، جس کی وجہ سے دوسرے لوگ آسانی سے ان پر ڈرامہ باز، جعلی اور سطحی ہونے کا الزام لگا سکتے ہیں۔ نمبر 7، is suggestible that is easily influenced by other or circumstances۔ ان کی رائے، خیالات و احساسات آسانی سے حالیہ بدصورتی یا وقت کے برے حالات سے متاثر ہوتے ہیں۔ یہ لوگ بہت زیادہ دوسرے لوگوں پر اعتماد کرتے ہیں، خاص طور پر مضبوط اتھارٹی شخصیات پر، کیونکہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ یہ ہمارے مسائل جادوائی طور پر حل کر دیں گے۔ دوسروں کی رائے اور ان کی قوت کے بھروسے پر سوچے سمجھے بغیر بڑے فیصلے جلد اور آسانی سے کر لیتے ہیں۔ نمبر 8، consider relationship to be more intimate than they actually are۔ اس ڈس آرڈر کے لوگ اکثر اوقات تعلقات کو حقیقت سے زیادہ قریبی سمجھتے ہیں اور اکثر پروفیشنلی طور پر اپنے جاننے والوں کو کسی سے بھی ملاتے وقت بہت ہی قریبی تعلقات بتا کر تعارف کرواتے ہیں، جیسے بہت ہی قریبی عزیز، دوست، رشتہ دار، ماموں، چاچا وغیرہ۔ ڈفرینشیل ڈائگنوسس۔ ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر اور دوسری پرسنالٹی ڈس آرڈر کے کچھ فیچرز ایک جیسے ہونے کی وجہ سے ان کو الگ سے پہچاننا مشکل ہوتا ہے، اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کی کچھ نمایاں خصوصیات کو صحیح طور پر پہچانا جائے۔ مثال کے طور پر بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگوں کی خصوصیات بھی اٹینشن سیکنگ، یعنی لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانے کے لیے عجیب و غریب غیر مناسب حرکتیں کرنا، مینیپولیٹو بیہیویئر یعنی کچھ نہ کچھ جوڑ توڑ کر کے لوگوں سے کچھ فائدہ حاصل کرنا، ریپڈ شفٹنگ ایموشن یعنی تیزی سے بدلتے موڈ اور جذبات بھی ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر کی طرح ہوتی ہے۔ لیکن بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ اپنے سیلف ڈسٹرکٹیو یعنی خود شکستگی، خود کو تباہ کرنا، آئیڈینٹی ڈسٹربنس یعنی اپنی شخصیت کی شناخت کو بہت ہی بے ترتیب پانا، جیسے برا بھدا بیکار، اینگری ڈسرپشن یعنی بہت ہی زیادہ نامناسب غصہ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ کرنے کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں، اور بہت ہی لمبے عرصے سے اپنے اندر کے خالی یا اکیلا پن کی وجہ سے الگ ہوتے ہیں۔ جبکہ اینٹی سوشل اور ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ امپلسو، جذباتی، سپرفیشل، لاپرواہ، جنسی تعلقات میں پھسلنے والے، جوڑ توڑ کر کے فائدہ اٹھانے والے اور جوش و خروش کی تلاش میں رہتے ہیں۔ لیکن ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ جذبات میں زیادہ مبالغہ آمیز یعنی زیادہ جذباتی ہوتے ہیں اور خاص طور پر اینٹی سوشل بیہیویئر یا رویوں میں مشغول نہیں ہوتے ہیں۔ بہرحال ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ دوسروں سے اپنی برتری کی تعریف کروانا چاہتے ہیں اور یہ اپنے آپ کو ڈیپینڈنٹ یا نازک ہونے کے طور پر بھی پیش کر سکتے ہیں اگر یہ ان کے لیے توجہ کا باعث ہو تو۔ ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ ان لوگوں سے الگ ہوتے ہیں جو کہ کسی میڈیکل یا سینٹرل نروس سسٹم کی پرابلم کی وجہ سے ہسٹریونک پرسنالٹی ڈس آرڈر سے ملتے جلتے نظر آتے ہیں۔ میری آنے والی نیکسٹ ویڈیو نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر پر ہوگی۔ میری ویڈیو کو جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں، یعنی بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اگر یہ معلومات آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ یہ میری ریفرنسز ہیں۔ تھینک یو۔